नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल वाक़िया। इसकी फ़ज़ीलत मुख्तसर और बहुत जामिया है और रिज़्क़ के लिए बहुत ख़ास इसकी फ़ज़ीलत आई है कि ये सूरत बहुत ही बाबरकत है। हज़रत सैयदना अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपसे रवायत है कि हुज़ूर सरवर दो आलम आक़ाए नेमत ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम आपने इरशाद फरमाया कि सूरत वाक़िया की तिलावत किया करो कि ये खुशहाली की सूरत है, लिहाजा इसे पढ़ो और अपनी औलाद को सिखाओ कि जो शख्स तंगी में है, तकलीफ़ में है, माली तौर पे हालात ठीक नहीं हैं और वो तरह तरह के झूठ फराड हेरा फेरियाँ वगैरह वगैरह करता है, तो उसको ये सूरत वाक़िया की फ़जीलत सुन लेनी चाहिए। उसको समझ में आ जाए कि बजाय कि हम किसी से झूठ बोल के कारोबार करें, झूठ बोल के चीज़ बेचें या किसी से धोखा करके पैसे कमाएं। मेरे मुसलमान भाई देखो, अल्लाह का कुरान हमारे पास मौजूद है, आका अलैहिस्सलाम का फरमान मौजूद है कि आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये खुशहाली वाली सूरत है कि जो शख्स इसकी तिलावत करेगा खुशहाल होता जाएगा, जितनी तिलावत करता जाएगा खुशहाल होता जाएगा। और फरमाए इसे पढ़ो और अपनी औलाद को सिखाओ। अब जिनकी औलाद है उनको चाहिए अभी से उनको सिखाना शुरू करें, और जिनकी औलाद होगी जो जवान हैं तो वो अपनी औलाद को जब अल्लाह उनको अता फरमाए बेटी हो बेटा हो तो उनको ये सिखाए, उनको याद करवाए, तो इससे खुशहाली घर में आएगी। कि हम अब शादियाँ करते हैं अपने बेटियों की बेटों की, और बेटियों के लिए इतना सामान जमा करते हैं, इतना कुछ वो कर लेते हैं, और कुरान पाक सिर्फ रस्म के लिए, वो भी कोई हर कोई नहीं, कोई लोग रस्म के लिए कुरान पाक ले लेते हैं और उसकी सूरत भी बड़ी अजीब होती है। जहेज़ का सामान आ गया, सारा टोटल आ गया, बाजे वालों को बैंड वालों को भी कह दिया, अच्छा जी मूवी वाले को भी पैगाम पहुंचा, एडवांस भी दे दिया, अच्छा वो जो माइयों मेहंदी का इंतज़ाम उसका भी सारा एडवांस भी हो गया, सारे इंतज़ामात हो गए, सब कुछ हो गया। अब बारात आ गई, खाने छाने का सारा हो गया। अब जब दुल्हन को रुखसत करने लगे उस वक़्त याद आता है कि ओ भाई वो कुरान पाक कहाँ है? वो कहता है मैंने उसको कहा था, वो कहता है मैंने उसको कहा था, वो कहता है मैंने उसको कहा था, वो कहता है उसको, बस इधर उसको कहा था। भाई देखो अब यहाँ बात आ गई। मैं अर्ज़ करता हूँ, एक अल्लाह के नेक बंदे थे, तो उन्होंने, उनकी एक बेटी थी और बड़ी प्यारी बेटी थी और ख़ूबसूरत बेटी थी, दौलत भी थी, अल्लाह ने मालो दौलत सब कुछ अता किया, इतनी नेमतें अता की। तो उन्होंने सोचा कि जब ये बड़ी होगी तो मैं दुनिया की हर दौलत इन्हें दूंगा, हर चीज़ इन्हें दूंगा, हर चीज़ मैं इन्हें दूंगा, अपनी बेटी को दूंगा। अब इत्तफाक ये हुआ जब वो बच्ची जवान हुई, जब वो बच्ची जवान हो गई तो अब वो गरीब हो गया शख्स, उसके पास कुछ भी ना बचा। तो वो एक अल्लाह के नेक बंदे के पास आया और आके अर्ज़ करने लगा कि मैंने उस वक़्त ये इरादा किया था, मन्नत मानी थी, उस वक़्त अल्लाह ने सब कुछ दिया था, अब मैं गरीब हो गया, अब मेरे पास कुछ नहीं है, तो मैंने तो ये अल्फाज कहे थे, अब मैं क्या करूं? तो बुज़ुर्ग फरमाने लगे कि तुम परेशान क्यों होते हो, कुरान पाक लो और अपनी बेटी को दे दो और उसे कहना बेटी अल्लाह का कुरान पढ़ते जाना, यही सारी सबसे बड़ी दौलत है। तो कुरान पाक वो
اللہ تعالیٰ نے ہمیں تحفہ عطا فرمایا ہے کہ وہ حسین کلام اپنا عطا فرمایا ہے کہ ہم اس کو جتنا پڑھتے جائیں گے اور اتنا ہی اس سے فائدہ حاصل کرتے جائیں گے۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا خود بھی پڑھو اور اپنے بچوں کو بھی سکھاؤ۔ اب دوسری حدیث، اب اس پہ غور کیجئے گا۔ حضرت سیدنا ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کا آخری وقت تھا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ان کی عیادت کے لیے تشریف لائے اور ان سے فرمانے لگے کہ اگر میں تمہیں خزانے میں سے کچھ عطا کر دوں تو کیسا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بعد میں آپ کی خدمت جو کروں گا آپ کی بچیوں کے کام آئے گا، کہ آپ دنیا سے جا رہے ہو تو جو میں آپ کے ساتھ تعاون کروں گا، آپ کی خدمت کروں گا، وہ مال آپ کی بچیوں کے کام آئے گا۔ تو ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میری بچیوں کے متعلق فقر و فاقہ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، غربت سے، تنگی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں نے ان کو حکم دیا ہے کہ وہ ہر رات سورۃ واقعہ کی تلاوت کریں، اور وہ ہر روز تلاوت کرتی ہیں۔ اور میں نے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو آدمی رات کو روزانہ سورۃ الواقعہ پڑھے گا وہ کبھی غریب نہیں ہوگا، وہ کبھی غربت کی طرف نہیں جائے گا، وہ فقر و فاقہ میں مبتلا نہیں ہوگا، تنگی میں نہیں آئے گا۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان حق ہے، سچ ہے اور پک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو اس لیے اب ہمیں مسلمانوں کو اپنا یقین اتنا پختہ، اتنا مضبوط بنا لینا چاہیے اور کر لینا چاہیے، اور یقین کر کے روزانہ ہم اس کی تلاوت کریں، بجائے کہ ہم جھوٹ بولیں، بے ایمانی کریں اور ادھر ادھر ایسے معاملات کر کے اپنی دنیا بھی خراب کریں، آخرت بھی خراب کریں۔ اس سے بہتر ہم روزانہ سورۃ الواقعہ کی تلاوت کر کے اور اللہ کے خزانوں سے ہم نعمتیں حاصل کیا کریں اور اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے۔ اور سورۃ الواقعہ یہ 27ویں سپارے میں ہے اور سورۃ رحمان کے بعد والی سورت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔